अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अपडेट्स पे पाकिस्तान की जानिब से बड़ी तादाद में VT4 टैंक खरीदे जाने की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। नाइजीरियन वफ्द का टर्किश शिपयार्ड का विजिट, पोलैंड को मजीद कोरियन साख्ता टैंक्स और हाइड्जर्स की फरामी, तुर्क कंपनी का लाइट टैंक, रूस की जानिब से यूक्रेनियन हमला नाकाम बनाने की इतलात, मिस्र के लिए फ्रेंच एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स, इंडोनेशिया और इंडिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी BMC के बारे में इतलात हैं कि वो अपने न्यू ट्रैक्ड व्हीकल फैमिली प्रोजेक्ट के तहत न्यू जनरेशन लाइट आर्मर्ड व्हीकल तैयार कर रही है। फ्यूचर में ये कंपनी लाइट टैंक भी मुतारिफ करवाने का इरादा रखती है। BMC ने इस सिलसिले में लाइट टैंक के लिए गन टरेट डेवलप करने के हवाले से भी मुख्तलिफ कंपनियों से राब्ता किया है। ख्याल रहे कि BMC ने आल्टे मेन बैटल टैंक का न्यू वेरिएंट भी डेवलप कर लिया है, जिसको अनकरीब टर्किश आर्म्ड फोर्सेस के हवाले किया जाएगा। इससे पहले तुर्क कंपनी FNSS इंडोनेशियन कंपनी के साथ मिलकर मीडियम टैंक डेवलप कर चुकी है। इजिप्शियन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से हालिया दिनों में जारी करदा वीडियो फुटेज में MBDA के तैयार करदा एक्रन MP एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को इजिप्शियन आर्म फोर्सेस की सर्विस में दिखाया गया है। फ्रेंच मेड इस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को MBDA ने डिज़ाइन, डेवलप और प्रोड्यूस की है। इजिप्शियन आर्म फोर्सेस के पहले ही फ्रांस के साथ तारीखी दिफाई ताल्लुकात हैं और इस वक्त इजिप्शियन आर्म फोर्सेस वैरायटी ऑफ फ्रेंच मिलिट्री इक्विपमेंट्स इस्तेमाल करती है, जिसमें कॉम्बैट व्हीकल्स, शिप्स, फाइटर एयरक्राफ्ट और एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम्स काबिल ज़िक्र हैं। मिस्र रफाल फाइटर जेट का भी पहला कस्टमर है, जिसने 2015 में फ्रांस से 24 रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट ऑर्डर किए थे। हालिया दिनों में भी मिस्र की जानिब से 30 मजीद रफाल फाइटर जेट्स मिस्र से ऑर्डर किए गए हैं। 2015 में ही मिस्र ने फ्रांस से मिस्ट्रल क्लास शिप्स ऑर्डर की थी, जो इस वक्त इजिप्शियन नेवी की सर्विस में मौजूद है। इसके अलावा इजिप्शियन नेवी फ्रेम फ्रिगेट्स भी फ्रांस से ऑर्डर कर चुकी है, जबकि मीका मिसाइल और फ्रेंच साख्ता मीडियम ऑल्टीट्यूड लॉन्ग इंडेंस ड्रोन भी इजिप्शियन आर्म फोर्सेस की सर्विस में मौजूद है। जहां तक एक्रन MP का ताल्लुक है तो ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल 4 किलोमीटर की रेंज रखता है और इसको टेंडम वारहेड से इक्विप किया गया है। फ्रेंड्स, तुर्क मीडिया सोर्सेज के मुताबिक नाइजीरियन नेवल फोर्सेस के वाइस कमांडर ने तुर्की की डियरसन शिपयार्ड का वफ्द के हमरा दौरा किया है। डियरसन शिपयार्ड इस वक्त नाइजीरियन नेवी के लिए OPV-76 शिप डेवलप कर रही है, जिससे मुतालिक दोनों ममालिक का कॉन्ट्रैक्ट अब से कुछ अर्सा पहले साइन हुआ था। नाइजीरियन नेवी ने टोटल 2 76 मीटर पेट्रोल शिप्स डियरसन शिपयार्ड से ऑर्डर कर रखी हैं। ये OPV टोटल 1200 टन डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इसकी लंबाई 76.8 मीटर्स है। इस OPV की रेंज 2500 नॉटिकल माइल्स है और ये 16 दिनों तक समंदर में रहकर ऑपरेशन सर अंजाम दे सकती है। इन शिप्स में टोटल 43 पर्सनल को अकोमोडेट करने की गुंजाइश मौजूद है। फ्रेंड्स, स्टॉकहोम पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक पाकिस्तान ने चाइना से 670 से ज़ायद VT4 टैंक ऑर्डर किए हैं, जिनमें से ज़्यादातर टैंक्स को लोकली ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत असम्बल किया जाएगा। सिप्री की डेटाबेस के मुताबिक पाकिस्तान ने बड़ी तादाद में VT4 टैंक अपने पुराने T-59 और टाइप 85 टैंक्स को रिप्लेस करने की गर्ज से एक्वायर किए हैं। पाकिस्तान की हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला ने इन VT4 टैंक्स को, जिनको लोकली असम्बल किया जाना है, बुनियादी तौर पर हैदर टैंक के नाम से आइडियाज़ 2022 दिफाई नुमाइश के मौके पर भी डिस्प्ले किया था, जबकि इसके बाद हालिया दिनों में होने वाली आइडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर भी हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला ने अपने बैनर के तहत हैदर टैंक को एक्सपोर्ट मार्केट के लिए प्रेजेंट किया था। पाकिस्तान आर्मी को मुमकिना तौर पर 2 बैचेस की सूरत में VT4 टैंक पहले ही डिलीवर किए जा चुके हैं, ताहम बड़ी तादाद में इन टैंक्स की हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में असम्बली सर अंजाम दी जाएगी और इन टैंक्स को हैदर टैंक का नाम दिया जाएगा। इंडोनेशियन कंपनी PT पिंडार्ड ने AM1 के नाम से न्यू असाल्ट राइफल वेरिएंट मुतारिफ करवाया है। इंडोनेशियन कंपनी की जानिब से मुतारिफ किए जाने वाली AM1 असाल्ट राइफल काफ़ी हद तक अमरीकी साख्ता M4 से मुमासलत रखती है।
نئی رائفل تقریباً 3.25 کلو گرام وزنی ہے اور اس رائفل کو پکٹینی ریل کے ساتھ متعارف کروایا گیا ہے جس کی مدد سے ویریس اسیسریز اس پر ماؤنٹ کی جا سکتی ہیں جیسا کہ آپٹیکل سائٹ وغیرہ۔ فرینڈز، پولینڈ کو ساؤتھ کوریا کی جانب سے مزید K2 بلیک پینتھر ٹینکس اور K9 سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز ڈیلیور کی گئی ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ساؤتھ کوریا کی جانب سے 12 K9 ہوئٹزرز اور 5 K2 بلیک پینتھر ٹینک حالیہ دنوں میں ڈیلیور کیے گئے ہیں۔ ساؤتھ کوریا اور پولینڈ کے درمیان K2 بلیک پینتھر اور K9 ہوئٹزر سے متعلق کانٹریکٹ جولائی 2022 میں سائن ہوا تھا۔ پولینڈ تقریباً 1000 K2 PL ٹینکس اپنی سروس میں شامل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جس میں سے زیادہ تر ٹینکس ملکی سطح پر ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت تیار کیے جائیں گے۔ اسی طرح سے پولینڈ تقریباً 600 K9 تھنڈر سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز ایکوائر کرے گا، جس میں سے زیادہ تر ہوئٹزرز ملکی سطح پر تیار کی جائیں گی۔ پولینڈ نے حالیہ دنوں میں امریکی ساختہ M1 ابراہمس ٹینکس بھی ایکوائر کرنے سے متعلق ڈیل سائن کی ہے، تاہم امریکی ساختہ ٹینکس کی ڈیلیوریز آنے والے چند سالوں میں متوقع ہیں۔ فرینڈز، روس کی سیویسٹوپول میں موجود نیول بیس کو یوکرین نے انمینڈ ایئر کرافٹ اور انمینڈ سرفیس ویسل سے نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری کردہ مختلف ویڈیوز اور رپورٹس کے مطابق کہا گیا ہے کہ رشین بلیک سی فلیٹ کے سیویسٹوپول نیول بیس کو یوکرین کی جانب سے نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے، تاہم رشین فورسز نے یہ حملہ ناکام بنا دیا ہے۔ یوکرین کی جانب سے اس حملے میں انمینڈ سرفیس ویسل اور انمینڈ ایئر کرافٹ کا استعمال کیا گیا، تاہم رشین آرمڈ فورسز نے اس حملے کو مکمل طور پر ناکام بنا دیا۔ خیال رہے کہ یوکرین اس سے پہلے اپنی انمینڈ سرفیس ویسل سے مبینہ طور پر کرائمیا کو ملانے والی برج کو نشانہ بنا چکا ہے۔ فرینڈز، بنگلہ دیش کی نیوی کے لیے پہلی سب مرین بیس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے۔ بنگلہ دیش کی پہلی سب مرین بیس کو BNS شیخ حسینہ کا نام دیا گیا ہے۔ اس سب مرین بیس کے افتتاح کے موقع پر بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر شیخ حسینہ واجد کا کہنا تھا کہ یہ سب مرین بیس ایک الٹرا ماڈرن سب مرین بیس ہے اور اس سے نیوی کی آپریشنل کیپیسٹی میں اضافہ ہوگا۔ اس موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ بنگلہ دیش کی نیوی نے 5 پیٹرول کرافٹس کی کنسٹرکشن بھی مکمل کر لی ہے، جبکہ بنگلہ دیش کی نیوی نے گزشتہ 14 سالوں میں ٹوٹل 31 وار شپس اپنے فلیٹ میں انڈکٹ کی ہیں، جس میں 4 فریگیٹس، 6 کارویٹس اور 5 پیٹرول کرافٹس کے علاوہ 2 ٹریننگ شپس قابل ذکر ہیں۔ بنگلہ دیش کی اس پہلی سب مرین بیس سے متعلق کانٹریکٹ بنگلہ دیش اور چائنا کے درمیان ستمبر 2019 میں طے پایا تھا، جبکہ اس بیس کی گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی کا انعقاد فروری 2021 میں کیا گیا تھا۔ فرینڈز، افغانستان کی طالبان حکومت نے بگرام ایئر بیس سے متعلق نئی تصاویر جاری کی ہیں۔ نئی جاری کردہ تصاویر میں امریکہ اور اس کے اتحادی فوجیوں کی جانب سے 2021 میں افغانستان چھوڑے جانے پر کئی طرح کے ملٹری وہیکلز جو اس بیس پر ترک کی گئی تھی ان کی تصاویر جاری کی گئی ہیں۔ حالیہ جاری کردہ تصاویر میں سینکڑوں کی تعداد میں آرمڈ وہیکلز اور ٹرکس اس بیس پر دیکھے جا سکتے ہیں، جن کو امریکہ اور ان کے اتحادی فوجیوں نے افغانستان چھوڑنے پر ترک کر دیا تھا۔ خیال رہے کہ امریکہ کے 2021 میں انخلاء کے وقت کئی ہیلی کاپٹرز، مشین گنز، نائٹ ویژن گاگلز اور آرمڈ وہیکلز کے علاوہ لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ بھی امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے افغانستان میں پیچھے چھوڑ دیے گئے تھے۔ فرینڈز، انڈیا کی ڈیفنس ایکوزیشن کونسل نے تقریباً $10 ارب مالیت کے نئے ویپنز ایکوائر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ اس $10 ارب مالیت کے ویپنز ایکوزیشن کے تحت ٹرینر ایئر کرافٹ اور ایڈیشنل برہموس میزائلز کے علاوہ ایڈوانس ٹورڈ آرٹلری گن سسٹمز اور یوٹیلیٹی ہیلی کاپٹرز ایکوائر کیے جائیں گے۔ واضح ہے کہ اسٹاک ہوم پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی رپورٹ کے مطابق انڈیا گزشتہ 5 سالوں میں سب سے بڑا آرمز امپورٹر رہا ہے۔ انڈیا نے تقریباً $25 ارب مالیت کے ویپنز گزشتہ 5 سالوں میں ایکوائر کیے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔